नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के प्रोग्राम बेलगाम में मियां उस्मान हाज़िर खिदमत है। आज हम आपके सामने एक ऐसा अनोखा केस रखेंगे कि जिसको पहले तो रावलपिंडी पुलिस की जानिब से दबाने की कोशिश की गई, लेकिन जब बैरूनी ताकतों का दबाव आया तो फिर उस पे पेशरफ्त हुई, और ऐसी पेशरफ्त हुई कि एक ही दिन के अंदर वो मुअम्मा हल हो गया। ये मुअम्मा अमरीकी नज़ाद खातून के बारे में है जो 16 अक्टूबर 2021 को इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उतरी, और वहां से उसका साबका शौहर रिजवान हबीब बंगश उसको अपने घर, जो कि DHA फेज 1 रावलपिंडी में है, वहां ले गया। वहां से वो औरत लापता हो गई, और इस खातून के बारे में इसके बेटे अब्दुल्ला अहमद मेहदी ने अमेरिका से दरख्वास्त दी, रुजू किया। कुछ इसके लवाहकीन ने यहाँ पर थाना मोरगा में दरख्वास्त दी, लेकिन उस पर कोई सुनवाई नहीं हुई। बाद अदा जब इस केस के ऊपर वजारत खारजा, अमेरिकन एम्बेसी और गैर मुल्की एजेंसियों के थ्रू दबाव डाला गया, तो फिर उसमें पेशरफ्त हुई। कुछ अदालती असर व रसूख की वजह से, अदालती कार्रवाई की वजह से पुलिस को इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करना पड़ा। रिजवान हबीब बंगश के खिलाफ 30 अक्टूबर को मुकदमा दर्ज हो गया, जिसमें वो नामजद मुलजिम था, लेकिन उसके बावजूद रावलपिंडी पुलिस ने उसको गिरफ्तार नहीं किया। वो थाने आता रहा, उसकी आवभगत होती रही। आया इस मामले में कौन सी ऐसी बात थी कि पुलिस एक नामजद मुलजिम को गिरफ्तार नहीं कर सकी? कौन सा ऐसा दबाव था, या क्या नवाजिशें हुई थी कि जिसकी वजह से पुलिस उसके साथ मुजरिमों वाला बर्ताव नहीं कर रही थी? बाद अदा जब इस मसले के बारे में उस खातून के जो रिश्तेदार हैं, उन्होंने बाहर से जब CPO को राब्ता किया, RPO को राब्ता किया, तो बस जैसे तसल्लियां यहाँ पे मिलती हैं वैसी ही तसल्लियां मिलती रही। बाद अदा उन्होंने सिटीजन पोर्टल पे भी इसके खिलाफ दरख्वास्त दी कि पुलिस सुनवाई नहीं कर रही, इस केस में कोई पेशरफ्त नहीं हो रही। उस पर रावलपिंडी पुलिस ने मौकफ ये इख्तियार किया कि वो तफ्तीश में तावन कर रहा है। जब वो आ रहा है, हमारी हर बात मान रहा है, तो हम उसको गिरफ्तार करके क्या करें, वो जाके जमानत करवा लेगा। लेकिन यहाँ पे मामला सिर्फ ये है कि वो एक अमरीकी नजाद खातून थी जिसका आबाई गांव एबटाबाद, और उसकी शादी रिजवान हबीब बंगश से 2014 में हुई, जो कि हंगू का रहने वाला था। इसके बाद उसने अपनी बीवी से पैसे बटोर कर DHA फेज 1 रावलपिंडी में घर लिया, जिसको ये लालच दी कि अभी अगर तुम इस वक्त घर लेती हो तो तुम पे टैक्स ज्यादा लगेगा, लेकिन ये मैं अपने नाम पे ले लेता हूँ, तुम्हें चंद दिन बाद मैं ट्रांसफर कर दूंगा, तो 30 लाख रुपए का टैक्स बच जाएगा। उस खातून ने लालच में आकर उस पर एतमाद कर दिया और उसको सारी रकम दे दी। ये घर उसने 14 करोड़ रुपए का लिया। इसी तरह कुछ और पैसे बटोरता रहा। लवाहकीन के मुताबिक तकरीबन 25 करोड़ रुपए का गबन किया रिजवान हबीब ने। उसके बाद जब उस खातून ने कानूनी चाराजोई करने की तो रिजवान हबीब ने उसको बातों में लगाकर बहला फुसला कर अमेरिका से बुलाया। जब वो अमेरिका से आ गई तो एयरपोर्ट से लेके घर ले गया और उसको गायब कर दिया, लेकिन पुलिस के पास हाजिर होता रहा और ऐसे शवाहिद पेश करता रहा कि पुलिस तसल्ली में थी कि इसने नहीं किया ये काम, इसकी अगवा में इसका कोई हाथ। लेकिन जब FBI इन्वॉल्व हुई, सिटीजन पोर्टल पर दरखास्त हुई, अदालत के बार बार पूछने पर इस केस को जरा थोड़ा सख्ती से देखा गया, CPO रावलपिंडी को बुलाया गया अदालत में, तब जाके उन्होंने उसकी गिरफ्तारी डाली। तो एक ही रात में मुकदमा हल हो गया कि वो ही उसका कातिल निकला। उसने इसको हंगू जाके कत्ल किया और वहां पर दफना दिया। अब
وجیہہ سواتی نامی امریکی نژاد خاتون کی لاپتہ ہونے کا معمہ تو حل ہو گیا، لیکن یہاں سے کہانی کو ایک اور رخ مل گیا جو اس کے قتل کا تھا۔ اس کے قتل میں رضوان حبیب بنگش کے والد اور ڈرائیور بھی گرفتار ہیں، لیکن یہاں پہ ابھی بھی کہانی مکمل نہیں ہوتی۔ ٹی وی پر پریس کانفرنس کی گئی، اس پریس کانفرنس کے اندر صرف اتنا مختصر بتایا گیا کہ امریکی نژاد خاتون اس کے سابقہ شوہر نے قتل کر دیا اور اقبال جرم کر دیا، اور پریس کانفرنس ختم ہو گئی۔ اب یہاں پہ اصل کہانی اس کے پیچھے کیا سٹوری تھی، اس کے پیچھے کون لوگ ہیں یہ کرنے والے؟ آیا رضوان بنگش خود وہ 25 کروڑ روپے کے غبن کی وجہ سے اس کو قتل کیا، یا پھر وجیہہ کے اپنے ہی رشتہ دار ہیں جو اس کی سابقہ شوہر جو کہ ڈاکٹر علی مہدی امریکہ میں ایک ہارٹ سرجن تھا، جس کو 2014 میں پاکستان میں ہی مرڈر کیا گیا اس کے چھوڑے ہوئے پیسے کی وجہ سے اور اس کی انشورنس پالیسیوں کی وجہ سے جو پیسہ اب ملنا ہے اس کے بچوں کو، ان کی کسٹڈی گارڈین شپ کے عوض جو پیسے ملنے ہیں اس کی خاطر اس کو قتل کروایا گیا۔ یہ معاملہ کون حل کرے گا؟ یہ ایک پنجاب پولیس پر بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہے کہ کہاں پر 2 ماہ میں ایک اغوا کا معاملہ حل نہیں ہو رہا تھا اور کہاں پر ایک ہی رات میں اغوا کا معاملہ بھی حل ہو گیا اور قتل کا معاملہ بھی حل کر دیا۔ آیا یہ کس طریقے سے تفتیش ہوتی ہے یہاں پہ؟ اس کا کون جواب دے گا؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ وزیر اعظم جو کہ اوورسیز پاکستانیوں پہ زور دیتے ہیں، ان کی بڑی طرفداری کرتے ہیں، جب اس معاملے پہ اوورسیز پاکستانیوں سے پوچھا گیا، اس کے رشتہ داروں سے پوچھا گیا جو برطانیہ میں مقیم ہے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں پولیس پر 1% بھی اعتماد نہیں، ابھی تک پولیس نے کوئی کسی قسم کا تعاون نہیں کیا۔ رضوان بنگش آتا ہے، چائے پیتا ہے، چلا جاتا ہے، پولیس جیسے اس کی ملازم ہے۔ یہاں تک کہ ہم نے سی پی او سے، آر پی او سے بھی بات کی تو کوئی بھی اس کو گرفتار کرنے کے حق میں نہیں تھا۔ تو اب انہی رشتہ داروں کا، انہی اوورسیز پاکستانی کا سوال ہے پنجاب پولیس سے کہ اب ایک ہی رات میں کیسے اسی سے انہوں نے منوا لیا کہ اغوا بھی اسی نے کیا تھا اور قتل بھی اسی نے کیا تھا۔ آیا یہ اوورسیز پاکستانیوں کے اوپر اعتماد بحال ہو رہا ہے یا اعتماد خراب کیا جا رہا ہے؟ یہ تو ایک کہانی تھی جو کہ غیر ملکی نژاد خاتون کی، ایسے لاکھوں کروڑوں لوگ پاکستان میں ہیں جو در بدر پولیس کے پاس پھرتے ہیں لیکن ان کو انصاف نہیں ملتا۔ آخر اس کا جواب کون دے گا؟ قانون بنانے والے ادارے یا قانون نافذ کرنے والے؟ اس کا جواب عوام کو چاہیے۔ شکریہ۔